बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोज़ा और सेहत के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़िज़ा रियाज़। और रमज़ान का ये बाबरकत महीना है, मेरी दुआ है कि रमज़ान की ये रहमतें, ये बरकतें हम सब पर यूं ही बरसती रहें। और रहमत का ये अशरा है, दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको उन तमाम फहरिस्तों में शामिल कर ले जिन तमाम अफराद पे बेशुमार रहमतें होनी हैं। तो हम बाकायदा तौर पर प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, और जैसे कि प्रोग्राम का नाम है रोज़ा और सेहत, रोजे की हालत में आप अपनी सेहत का ख्याल किस तरह रख सकते हैं वो हम आपको बताएंगे। हेल्थ एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद होंगे, आपकी जो भी क्वेरीज होंगी, जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, वो हम इनसे जानेंगे कि रोजे की हालत में हम कैसे अपने आप को तंदुरुस्त भी रख सकते हैं और इस बाबरकत महीने में रोजे से भरपूर फायदा भी उठा सकते हैं। तो आज की जो हमारी गेस्ट है वो है हमारी गेस्ट बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत, पहले भी हमारे साथ बहुत से प्रोग्राम्स कर चुकी हैं, डॉक्टर सलीमा नवीद बांजी, जो कि डेंटिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। रोज आपका कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत अच्छा जा रहा है। मुझे ये बताइए कि आप तो खुद डॉक्टर हैं, तो हमारे जितने भी पेशेंट्स, सारे पेशेंट्स तो नहीं होंगे लेकिन कुछ जरूर होंगे जिनको दांतों का बहुत प्रॉब्लम आता है। रोजे से अलावा भी गम्स जो है वो स्वेल हो जाते हैं, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो हमारे पास बहुत सी क्वेरीज हैं और सबका सोल्यूशन हमने आपसे जानना है। ये मुझे बताइए आपकी खुद क्या रूटीन होती है अपनी दांतों की हिफाजत को लेके, ताकि हमें पता चल सके हम कहाँ पे लैग कर रहे हैं। ठीक है, आई थिंक डेंटल जो कह रहे हैं, जो हम कहते हैं कि दांतों की हिफाजत, उसका एक आई थिंक शोबा इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि लोग बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, कंफ्यूज होते हैं कि कौन सी चीजें हमें करवानी चाहिए, कौन सी रमजान में नहीं करवानी चाहिए। सबसे पहले तो रमजान से पहले हम रिकमेंडेशन यही करते हैं कि आपको कोई भी अपॉइंटमेंट है उनको आप कंप्लीट कर लें, फिनिश कर लें, ताकि उसके बाद उसके दौरान आपको कोई तकलीफ पेश ना आए। सबसे पहले हमारी ये इंडिकेशन होती है। किस तरह अपने रूटीन को लेकर चलना है, वो ये कि नॉर्मल डेज में आप जैसे सुबह को रात को ब्रश कर रहे होते हैं, सुबह को बिल्कुल नाश्ते के बाद और रात को सोने से पहले। अक्सर लोग नाश्ते से पहले कर लेते हैं, तो ये थोड़ी सी गलत हमारी हैबिट है। हमें नाश्ते के बाद करना चाहिए ताकि लंबा टाइम हम जो है वो पूरी तरह सेफ रहे। अच्छा, यूजुअली ऐसा होता है कि हम लोग ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, ब्रेकफास्ट के बाद ऐसा होता है कि हमारे जो गम्स हैं या जो भी कैविटीज रह जाती है, बाद में वो दैट स्टिंग, आपके मुंह से बदबू आती है। तो यहाँ पे आई गेस हम गलत करते हैं कि हम उठते ही ब्रश कर लेते हैं और उसके बाद ब्रेकफास्ट ले लेते हैं, ताकि जो भी जिसको भी मिले उसको पता चले हमने क्या ब्रेकफास्ट किया है। तो लंबे टाइम तक हमें एक सेफ्टी मिल जाती है जब हम ब्रश करके जाते हैं नाश्ते के बाद। और फिर रात को सोने से पहले ऑफ कोर्स वो एक और हमारी रात की पूरी जो एक ड्यूरेशन होती है उसमें हम प्रोटेक्टेड रहते हैं फ्रॉम ऑल दी कैविटीज। अब भी कैविटीज हो जाती है, बैक्टीरियाज आ जाते हैं। अगर फॉर एग्जांपल रमजान के दौरान हमें ये कोई भी परेशानी आती है तो काफी सारे लोग ये सोचते हैं कि हम ये वाली चीज नहीं करवा सकते, यही ट्रीटमेंट नहीं करवा सकते, बिकॉज ये रमजान में जो है वो बिल्कुल उसको तोड़ देगा हमारे रोजे को और ये प्रोहिबिट है। तो मैं चाहूंगी कि आज मैं इस मिथ को जो है डिबंक करूं और लोगों को बताऊं कि रमजान के अंदर ये इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है। दो स्कूल ऑफ थॉट्स दोनों ही इस चीज को बिल्कुल रजामंदी के साथ बताते हैं कि वो तमाम चीजें जो अगर आप सॉलो नहीं कर रहे, निगल ना ले, तब तक आपका रोजा जो है मखफू नहीं होता, नहीं होता नहीं। तो अब जैसे स्टार्ट में करती हूँ, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं पेन के साथ, तो हमें वो रूट कैनाल का करना पड़ता है। तो रूट कैनाल के दौरान अगर तो वो कोई ऐसा वाटर या कोई केमिकल या कोई इंटेक नहीं करते, तब तक वो बिल्कुल रोजा नहीं टूटता। तो ये बहुत सेफ है। इसी तरह फिलिंग की मैं बात करूंगी कि लोगों को ये नहीं पता, कोई बात भी नहीं करना चाहता इस बारे में। आई थिंक ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो आज आपने अपने इस प्लेटफॉर्म से इस चीज को आगे बढ़ाया है। तो जी फिलिंग्स है, उसके अंदर भी बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। मटेरियल डेफिनेटली पुट करते हैं लेकिन वो टेस्ट या ये स्वॉलो नहीं होता तब तक वो नहीं टूटता। एक जो मैंने सुना है कि काफी लोग ये सोचते हैं कि एक्सट्रैक्शन में खून निकल जाता है, और वो तो डेफिनेटली टूट जाएगा। तो ये भी अब रिसर्च कहती है और ये स्कूल ऑफ थॉट ने कंफर्म किया है कि ये एक्सट्रैक्शन में भी आपका तब तक रोजा नहीं टूटेगा तब तक खून आपने निगल ना लिया हो या टेस्ट ना कर लिया अंदर ना कर। तो कोशिश हम ये करते हैं कि हम कब जब पेशेंट्स को एनेस्थीसिया देते हैं, सुन करते हैं, तो वो भी आपकी अलाउड है। हमने ये कंफर्म जो हमारे स्कूल ऑफ थॉट से उससे किया हुआ है और हम ये अभी भी प्रैक्टिस कर रहे हैं। अच्छा, ये उलमाए कराम से आपने पूछा है? यस यस। हमारी प्रैक्टिस में हम पेशेंट्स को जब रेकमेंड करते हैं तो हम एडवाइस उसी वक्त करते हैं तब तक जब तक ये चीजें कंफर्म होती हैं।
تو یہی والی بات ہے کہ اگر جیلز ہم پٹ کرتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی ٹیسٹ آ جاتا ہے, تو ہم جیلز نہیں پٹ کرتے, ہم لوکل اینستھیزیا دیتے ہیں تاکہ وہ آف کورس اس طرح سے آپ کو سن کر دے. جیسے کافی لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں اور کتابوں میں بھی ہے, بہت جگہ پہ ذکر بھی آیا ہے یہ کہ جو ہم نیوٹریشنل جو انجیکشنز لگواتے ہیں جیسے میتھن بال کے یا پھر نیوروبینس کے یا کوئی بھی ملٹی وائٹامنس کے انجیکشن, تو کیا وہ روزہ توڑے گا؟ یس, وہ چیز کیونکہ آپ کے کھانے کی سبسٹیوٹ ہے, وہ اپنے کھانے کی طرح آپ کے انجیکٹ ہوتا ہے. اور ابھی اگر سرچ بھی کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا, آپ کی انفارمیشن میں اور اضافہ ہوگا. آج بھی آپ یہ سن کے جب جائیں گے, میری مدر یہ نیوروبیون کے انجیکشنز یوز کرتی ہیں, مطلب روزے کی حالت میں یہ یوز نہیں ہوتا, وہ تو ایک پین کلر انجیکشن نہیں ہے, یہ پین کلر نہیں ہے, یہ ایکچولی آپ کا ملٹی وائٹامن ہوتا ہے, یہ نیوٹرینٹ کی طرح کام کرتا ہے, فوڈ کی طرح ایکٹ کرتا ہے. اب آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ رمضان میں اپنے روزے کو نہ کریں, نہ ٹوٹ سکے آپ کا روزہ, تو اس کی ایک سچویشن ہم یہ پیشنٹس کو دیتے ہیں یا ہم کہتے ہیں ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ جو بھی کرنا چاہیں وہ سحری سے پہلے یعنی روزہ بند کرنے سے پہلے اور افطار کے فوراً بعد کر سکتے ہیں. تو آپ کے اگر کوئی میڈیکیشن کے ڈیوریشنز ہیں تو وہ بھی آپ کنٹینیو اس طرح سحری سے پہلے اور افطار کے بعد کر سکتے ہیں. اور کافی لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ میں تو بھائی ڈائبٹک ہوں یا میں جو ہائپر ٹینشن کی مریضہ ہوں, تو میں اگر روزہ رکھوں گی تو میں تو بہت پریشان ہو جاؤں گی اور مجھ سے تو یہ چیزیں نہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں سائنٹیفکلی اٹ از پروون, یہ بتایا گیا ہے کہ جتنے بھی کولیسٹرول کے پیشنٹ, ہارٹ کے پیشنٹ, باقاعدہ ڈائبٹک پیشنٹ, ہائپر ٹینشن پیشنٹس, یہ رمضان کی ڈیوریشن کی وجہ سے ٹھیک ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی, فاسٹنگ تو ایک اٹ سیلف بہت سی بیماریوں سے ہمیں بچا دیتی ہے. ہمیں تو چلو بلیسنگ ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہم رمضان کا پورا مہینہ روزہ رکھتے ہیں اور شکر بھی ادا کرتے ہیں, ہم پر نوازشات بھی ہوتی ہے اللہ کی. اگر آپ فارن کلچر کو دیکھیں تو وہاں پر بہت سی ایسی میتھ ہیں, بہت سی ایسی, جیسے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ وہاں پر فاسٹنگ باقاعدہ کہا جاتا ہے کہ وہ تمام پیشنٹ فاسٹ کریں, ہفتے میں ٹوائس ان اے ویک کریں, فاسٹ کریں. تو ہمیں تو اللہ نے خود ہی نواز دی ہے. اچھا, میں نے آپ سے پہلے جو کوشچن پوچھا تھا آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتی, آپ کی کیا روٹین ہے اپنے دانتوں کو لے کے؟ اچھا, میں کوشش یہ کرتی ہوں کہ میں سحری سے پہلے جو ہے وہ اپنا برش پراپر, جب روزہ بند کرنے والی ہوتی ہوں فوراً اس کے بعد میں برش پراپر کر لیتی ہوں, ماؤتھ واش کر لیتی ہوں. اس کا ایک مجھے یہ مدد ہوتی ہے. اور میں کوشش یہ کرتی ہوں کہ میں روزے کے اندر جب سحری ہوتی ہے اس میں کوشش کرتی ہوں چائے نہ پیوں, میں کوشش کرتی ہوں لسی وغیرہ پی لوں, یا میں زیادہ سالٹی چیز نہ کھاؤں اور زیادہ آئلی چیزیں نہ کھاؤں. یہ آگے بتاؤں گی بھی اس کی وجہ کیا ہے. اس کا ایک خاص ریزن یہ ہوتا ہے میری لائف کے اندر, میں نے دیکھا ہے واٹر جہاں سے آپ کو انٹیک لینا ہے وہ جوسز لینے چاہیے یا ملک شیکس لینے چاہیے یا کوئی ایسی اچھی ملک کے فارم کی جیسے لسی وغیرہ وہ لینی چاہیے. ہم چائے, کافی اور یا ڈی کیفینیٹڈ ڈرنکس ہوتی ہیں, سٹرک یا میں کہوں گی سوڈاز ہوتے ہیں, ہم اسے منع کرتے لینے سے. اس کی خاص وجہ یہ آپ کو ڈی ہائیڈریشن کی طرف لے کے جاتا ہے. تو ٹی, کافی اور یہ جتنے بھی آپ کی ڈرنکس ہیں ڈی کیفینیٹڈ. اچھا, یوزلی ویسے ہم دیکھتے ہیں کہ سحری سے پہلے کھانا شانا سب نے کھا لیا ہے, پھر اسپیشلی یہ کہا جاتا ہے کہ اب چائے پی لیجیے, چائے سے پیاس نہیں لگتی, یہ تو اسپیشلی کہا جاتا ہے. لیکن آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ یہ سارے جو ریزنز ہوتے ہیں, اس میں کمپوننٹس ہوتے ہیں, ٹینک ایسڈز اور یہ جتنے بھی ہیں, وہ ایکچولی ڈی ہائیڈریشن کو پروموٹ کرتے ہیں. تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ پیشنٹ کو کوشش کریں کہ یہ ایڈوائز کریں کہ پلیز آپ سحری اور افطار میں وہ چیزیں غذا کھائیں جو آپ کو آپ کی ریٹینشن کریں واٹر کی, جس میں واٹری فوڈز ہوتے ہیں. اب جس میں واٹری فوڈس ہم کہتے ہیں کہ جی واٹر میلنس کھائیں, کیوکمبرس کھائیں, ٹومیٹوز کھائیں, سوپ پئیں اور جوسز لیں, فریش جوسز. یس, لوگ سوپ بھی پیتے ہیں اور بہت فائدہ مند ہے. اور یہ سارے واٹر انٹیک والی چیزیں ہیں. تو ہم واٹر کی سبسٹیٹیوٹس کہتے ہیں پیشنٹ کو کہ کھائیں, یا جو بھی لوگ گھر میں بھی ہیں, بے شک وہ پیشنٹ نہ بھی ہو لیکن اپنی ڈائٹ میں اس کو ایڈ کریں. ایک فریشنس بھی آتی ہے اسکن پہ, آپ کے دانت بھی ٹھیک رہتے ہیں, اس میں آپ کے کوئی میں کہوں گی کیریز وغیرہ بھی ریٹین نہیں کر جاتی. اور کیونکہ میں بتا رہی ہوں کہ سوڈا. اچھا, لیٹس سپوز ڈاکٹر اگر میں نے روزہ رکھا ہوا ہے اور میرے دانتوں سے گم سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے, تو ابھی مجھے پھر کیا, میں اگر آپ کے پاس نہیں بھی آ سکتی تو گھر میں مجھے ایسے کون سے پریکاشنز ہیں جو کرنے چاہیے جس سے یا رک جائے یا پھر کچھ دیر کے لیے کچھ انہیل ہو جائے, پین کچھ کم ہو جائے؟ یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. میرا نیکسٹ یہ ڈسکشن کرنے کا تھا ریزن. اس سب سے پہلے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ بیڈ بریدنگ, کیونکہ آف کورس بریدنگ ہوتی ہے اور گمس کی ہیلتھ بری ہوتی ہے تو بیڈ بریدنگ ہوتی ہے. ان پیشنٹس کو اور بلیڈنگ پیشنٹس کو بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ روزے کی حالت میں اور آپ اپنا روزہ نہیں توڑنا چاہتے کوئی بھی وجہ سے, تو آپ اپنے منہ کے اندر پانی کی کلیاں کر سکتے ہیں, نگلنا نہیں ہے, کلیاں کر سکتے ہیں آپ. اچھا, کافی لوگ ہمیں کہتے ہیں میں برش کروں گا تو میرا روزہ ٹوٹ جائے گا. تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ نان الکوہولک یا آپ ٹیسٹ نہ کریں یا اندر نگل نہ آئے تو وہ الاؤڈ ہے. آپ ایک پوری کتاب ہے اس پہ جس میں کون سی چیزیں مکروہ ہے کون سی نہیں ہے, وہ سب کچھ اس میں مینشنڈ ہے. اگر آپ وہ والے ٹوتھ پیسٹ یوز کرتے ہیں جو بہت زیادہ ہائی کیمیکلس والے نہ ہو, نمبر 2 یہ کہ بہت الکوہولک بیس نہ ہو, تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. ایک اچھا ٹوتھ برش سلیکٹ کرنا یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. اور اچھا, یوزلی میری کیا روٹین ہوتی ہے کہ میں آف اینڈ آن, جیسے جب بھی آئی گو ٹو دی واش روم تو میں
पानी की कुल्ली करके ब्रश पकड़ के उसको वैसे ही कर लेती हूँ विदाउट एनी पेस्ट. उससे भी ये होता है कि कोई भी कैविटी कुछ भी हो वो निकल जाता है. आपको पेस्ट नहीं है तो आपकी जबान पे कुछ लगेगा भी नहीं, और जो बैड ब्रेथ है उससे भी थोड़ा रिलीफ मिल जाता है आपको. हमारे पास तो मिसवाक की एक पूरी वो है मिसवाक, लोग उसको भूल चुके हैं. मैं आपको बताती हूँ मिसवाक के अंदर एक नेचुरल जो है वो कंपोनेंट है, एंटी कैलकुलस होता है और एंटी प्लाग होता है, जो बदबू पैदा करते हैं ना हमारे मुंह के अंदर जो पत्थर बन जाते हैं अंदर, जिसे हम प्लाग कैलकुलस कहते हैं, तो वो बदबू पैदा करने वाले जितने भी अखराज होते हैं वो सबको खत्म करता है. तो मिसवाक भी आप कर सकते हैं रोजे की हालत में. तो मिसवाक हम बहुत रिकमेंड करते हैं, हम वजू से पहले बहुत रिकमेंड करते हैं, हाईली रिकमेंडेड है. और हम कहते हैं कि अगर लोग सिर्फ वो नहीं करना चाहते तो साथ साथ उसको एडजस्ट अपने ब्रशिंग कर सकते हैं वो. तो ये दोनों हैबिट्स को साथ लेके भी चल सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है. लेकिन ये कंडीशनल जो चीजें हैं वो मैंने बताई. माउथ वॉशेस के भी हवाले से काफी लोग ये डरे होते हैं कि नहीं, वो बड़े कंफ्यूज होते हैं कि अगर माउथ वॉश भी यूज कर लेंगे तो टेस्ट हो जाएगा. सॉलो और टेस्ट आपने नहीं करना, दैट्स द गोल. अगर आपने वो कर लिया तो डेफिनेटली वो टूट सकता है. तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप नहीं उसको कंट्रोल कर सकते तो बेटर है कि आप ना करें, और पानी से उसको क्लीन कर सकते हैं बेड ब्रीदिंग को. लेकिन बेड ब्रीदिंग मैंने जैसे बात की, सहरी पे अपनी हेल्थ को पूरी तरह आप रखें. खाने की आपकी सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, जिसमें आपके लेस सॉल्टी फूड्स होने चाहिए, नमक वाले ज्यादा फूड नहीं होने चाहिए. नंबर 2 आपके जितने भी फ्राइड आइटम्स वो कम होने चाहिए. तीसरी चीज शुगरी आइटम्स ही होने चाहिए. ये 3 चीजें अगर आप मीठी चीजें या नमकीन चीजें या मैं कहूँगी जो पकी जितनी तली हुई चीजें होती हैं वो वाली चीजें अगर आप कम कर देंगे ना तो आहिस्ता आहिस्ता आपको रोजा भी नहीं लगेगा. लोग कहते हैं ना रोजा लग रहा है, वो बैड सिलेक्शन ऑफ फूड होती है एक्चुअली, वो हम वहाँ मार खा जाते हैं. तो वो इम्पोर्टेंट चीज है. और दूसरी बात फिर आपकी ओरल हेल्थ को आपने इसका मेंटेन करना है. ओके. और जैसे आप बात कर रही थी कि अगर लेट्स सपोज के अब क्योंकि समझा ऐसा होता है कि आपके जिस भी दांत में दर्द हो रही होती है, राइट साइड या लेफ्ट साइड, वो आगे से आपकी आंख, उसके कान, वो नीचे गले तक जाती है. मेरे साथ तो ये इशू होता है कि कोई किसी भी गम में या किसी भी चीज में अगर पेन हो रही है तो वो फैलती है वो पेन. तो उसको कैसे रोक सकते हैं? जैसे मैंने आपसे पहले बोला कि घर में क्या ऐसी चीजें हैं जिनको कोई होता है ना टोटके कि भाई आप ऐसे कर लें या आइस रख लें, स्वेलिंग अगर हो रही है तो वो कम हो जाएगी, कुछ इस तरह से. हम क्लॉव ऑयल का बताते हैं, ये एक हर्बल चीज है. क्लॉव होती है, लौंग होता है, हम कहते हैं उसको जैतून के तेल में पकाएं. ये एक नेचुरल है, मैं आपको बता रही हूँ, जैसे मेडिकेशन से बेशुमार है आपके पास. लौंग को जैतून के तेल में आपने पकाना है. ओके. जब तक वो बिल्कुल अपना रंग काला नहीं कर देता और उसकी खुशबू पूरे रूम में नहीं फैल जाती, किचन में नहीं फैल जाती, तब तक आपको उसको पकाना है. और उसका जो वो तेल है उसको एक छोटे कॉटन बड या कॉटन के अंदर रख के उसको बाइट कर लेना है. ओके. इट्स एक्चुअली प्रूवन, और ये मैंने खुद अपने घर में किया है. जितना भी सीवियर पेन होगा आपको उससे चला जाएगा. अच्छा. ये इतना अच्छा है, ये मैं आपको बता रही हूँ पहले से निकला. आपको पता है जितने भी आप ये टूथपेस्ट यूज करते हैं इसके अंदर क्या है, क्लॉव का कॉम्पोनेंट है. और इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये क्यों इतना ज्यादा मेंथोल और क्लोव ऐड करते हैं? ये एक्चुअली एनेस्थेटिकली इफेक्ट करता है आपको और आपको बहुत तकलीफ से बचाता है. तो ये घर का टोटका है. दूसरी चीज, नीम गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के हम कहते हैं उसकी कुलिया करें. वो एंटी गशिंग करता है आपकी. एक्चुअली वो जितने बैक्टीरिया से गशिंग एक्ट करता है. तो जहाँ जो चीजें आपके दांतों के दरमियान भी फंसी हुई होंगी ना, खाने वगैरह जो भी, उसको गश आउट करेगा. तो ये दूसरी चीज है. और टूथब्रश का प्लीज आप कंप्लीट कर लें. टूथब्रश बिल्कुल इंपॉर्टेंट है. 3 तरीके के टूथब्रशेस होते हैं हमारे पास. सॉफ्ट होता है, मीडियम और हार्ड होता है. हम बिल्कुल इनिशियली कहते हैं पेशेंट को कि वो सॉफ्ट कर रहे हैं. इसका एक खास रीजन ये होता है कि अगर वो जो बहुत तेज से ब्रश करेगा तो उसकी जितनी इनामल है, जो फर्स्ट लेयर उसकी एग्जैक्टली खत्म हो जाता है. अगर उसके बहुत मोटे इनामल होते हैं, पहले वो हमें करवाते एग्जामिन. अगर वो बहुत मोटे इनामल वाला पेशेंट है तो हम कहते हैं मीडियम इज फाइन फॉर यू. और उससे ज्यादा अगर थिक है तो हम कहते हैं हार्ड पे चले जाए. लेकिन हार्ड बहुत ही कम पेशेंट्स को हम रिकमेंड करते हैं. मीडियम एंड सॉफ्ट इज हाईली रिकमेंड. सॉफ्ट इज द बेस्ट. ब्रिस्टल्स चेक करें. सॉफ्ट ब्रिस्टल्स जितने होंगे या इंटरडेंटली जा सकेंगे उतना ज्यादा आपके लिए फायदेमंद है. और फ्लॉस की तरह एक्ट करना चाहिए. फ्लॉसिंग मैं बताती हूँ हमेशा से कि दांतों के दरमियान हर खाने के बाद आपने उसको साफ करना है. जब आप सहरी पे हो उसके बाद आपने करना है. और अगर किसी की स्पेस ना हो, वैसे तो ये होता है कि स्पेसेस हर किसी की कांटेक्ट नेचुरली होती हैं. सिर्फ फ्लॉसिंग हमारा जा नहीं रहा होता जगह की वजह से. तो फिर हम कहते हैं इंटरडेंटल ब्रशेस ले लें. दैट आल्सो एक्ट्स एज फ्लॉस. उसमें होता है कि फ्लॉस नहीं जाता तो वो इंटरडेंटल ब्रश चला जाता है. अच्छा, एक आप ब्रशेस की बात करी थी. मुझे ये प्रॉब्लम इतना फेस करना पड़ा, मैंने कहा अगर जो हमें सुन रहे हैं उनका शायद ये मसला ठीक हो जाए. मेरे दांत हैं बहुत छोटे. अब वो जो टूथब्रश का साइज होता है, वो जो आगे ब्रश होता है, वो इतना चौड़ा होता था. और जब मैं उसको ब्रश करती थी तो मेरे गम्स पे वो रब करता था, तो मेरे गम से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती थी.
تو وہ اس کو پھر شیپ جو تھی اس کو یا ایسے ہوتا ہے ورٹیکل یا اوریزنٹل ہوتا ہے, تو مجھے یہ بڑی کنفیوژن تھی. یہ دو چیزیں اس میں امپورٹنٹ ہے, ایک ہے اینگل آف دی برش اور اینگل آف یور کیپنگ دا برش. نمبر ون تھنگ کہ آپ نے اینگولیٹڈ برش بھی اب ہوتے ہیں آج کل, تھوڑے ٹلٹڈ ہوتے ہیں, کچھ اسٹریٹ ہوتے ہیں. ٹلٹڈ کا یہ ہوتا ہے کہ جو پیشنٹ نہیں پہنچ سکتے تو وہ ایٹ لیسٹ وہاں تک چلے جاتے ہیں. جو آپ کا اینگل ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ نہیں کرنا, آپ نے راؤنڈ میں کرنا ہے, تو وہ ڈیفینیٹلی جائے گا پیچھے. آپ دیکھیں میں آپ کے سامنے کر رہی ہوں تو یہ یہاں سے یہ شروع ہوگا اور پیچھے تک خود جائے گا, اور پھر نیچے بھی آپ نے ایسے کرنا ہے, پھر لاسٹ میں آپ نے ٹنگ پہ کرنا ہے. میں یہ بات کرنے لگتی کہ ہم لوگ برش کرتے ہیں لیکن ہم لوگ ٹنگ کو رب نہیں کرتے. اسی سے تو بیڈ بریدنگ آتی ہے, ہیلیٹوسس جسے کہتے ہیں ہم. بیڈ بریدنگ ٹنگ پہ نہ برش کرنے سے آتی ہے. تو اگر آپ بالکل چھوٹی ایج سے بچوں کو بھی بتائیں گے تو وہ آگے جا کے اس ہیبٹ میں بالکل کنفرم ہو جائیں گے, ان کو پتا ہوگا کہ مجھے ٹنگ پہ بھی برش کرنا ہے. سب سے لاسٹ میں ہم اسی لیے کہتے ہیں پہلے اوپر کرواتے ہیں ہم برش, پہ نیچے کرواتے ہیں تاکہ اوپر سے جتنے ہیں وہ نیچے گر جائیں اور پھر نیچے صاف ہو جائے, اور پھر ٹنگ پہ جو رہ گئے اس کو کرتے ہیں. یہ ایک کرائٹیریا ہوتا ہے آف برشنگ دی ٹیتھ پراپرلی. تو یہ آئی تھنک ہیبٹ ہے جو ہمیں رمضان میں بھی کنٹینیو رکھنی چاہیے اور اس کے بعد بھی. ایگزیکٹلی. اچھا لاسٹلی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, ہم اگر اس کو ٹوتھ برش کی ہم بات تو کر رہے ہیں, دیٹ از ویری امپورٹنٹ کیونکہ ہم لوگ اسٹارٹ اسی سے کرتے ہیں, لیکن ٹائمنگس کیا ہونی چاہیے؟ آپ نے بتا دیا کہ بریکفاسٹ کے بعد اور رات کو سونے سے پہلے, آل رائٹ, لیکن بریکفاسٹ کے فوراً بعد, کیونکہ میں نے بہت سے ڈینٹسٹ سے سنا ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ فوراً نہ کریں 30 منٹس. ایگزیکٹلی. وہ اس لیے کیونکہ بیکٹیریا جو ہے وہ ہمیشہ سے کام کرنا آدھے گھنٹے بعد کرتے ہیں, کچھ دیر بعد. تو اکثر بچے جو ہے وہ کینڈیز کھاتے ہیں تو وہ امائیں جو ہے وہ فوراً بھاگتی ہیں اور برش کرواتی ہیں. نہیں, ہم کہتے ہیں آدھے گھنٹے بعد, کیونکہ کیڑے نے تو کام ہی نہیں کرنا, آپ نے کروا بھی دیا تو کوئی فرق نہیں ہے, وہ تو آدھے گھنٹے بعد ہی اپنا کام کرے گا جہاں وہ چھپا ہوا ہوگا. تو 30 منٹس از دی آئیڈیل ٹائم. آپ اگر اس وقت کروانا چاہتے ہیں تو بچوں کو کلیا کروا دیں. ہم کہتے ہیں فوری کلیا کروا دیں اور پھر اس کے بعد آدھے گھنٹے بعد برش کروا دیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو بیکٹیریا بھی وہاں کہیں چھپا ہوا ہوگا تو وہ اس وقت ختم ہو جائے گا. تو آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ تھنگ جو ہمیں بڑوں کے لیے بھی بہت جو جاننے کی ضرورت ہے. لاسٹلی آپ کوئی میسج دینا چاہیں تمام آڈینس کو؟ میں چاہوں گی کہ صرف رمضان کا ہی یہ مہینہ نہیں ہوتا جس میں آپ نے اپنی جو ہے وہ دانتوں کے خیال رکھنا ہے, بلکہ یہ جو چیز ہے وہ ایک کنٹینیو رکھنا ہے آپ کو. اور دوسری بات یہ کہ جو بھی آپ چیز سنتے ہیں اس کو پہلے سب سے پہلے اپنے ڈینٹسٹ کے پاس جا کے اس کے بارے میں جانیں اور کنفرم کریں کہ کیا یہ اس چیز سے کرنے سے کوئی آپ کا روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں. اور آئی تھنک یہ سب سے بیسٹ پلیٹ فارم تھا جس میں ہم آ کے آج آپ کے سارے ڈیبنک کر چکے ہیں. بالکل, اور بہت توڑ کے بتا دی ہے ڈینٹسٹ, بہت سے ڈینٹسٹ کی فیس بچا دی آپ نے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فار یور ٹائم. اور ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.